अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से। एलिमेंट्री लेवल सबक नंबर 14 हमारा। आज हम पढ़ेंगे फेल मुजारे मनफी। फेल मुजारे मनफी यानी आज का सबक जो हमारा वो इम्परफेक्ट टेंस नेगेटिव है या नेगेटिव इम्परफेक्ट टेंस। फिर मुजारे हरफ नफी के साथ। और ये बात ध्यान में रखिएगा कि माजी की मनफी के लिए तो एक ही हरफ इस्तेमाल होता है मा। और एक और लफ्ज आगे पढ़ेंगे वो शायद लेवल 2 में है बल्कि लेवल 1 में ही है। और फिर मुजारे के लिए जरा दो से ज्यादा बल्कि तीन चार अल्फाज भी जो नफी के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उमूमी तौर पर जो मुजारे मनफी के लिए इस्तेमाल होता है आज हम वो पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले पिछले सबक का याद था कि माजी मनफी के लिए माँ का इस्तेमाल किया जाता है और माँ की किरदार हम पहले पढ़ चुके हैं। माँ का जबा से गौर से एक दफा देख लीजिएगा मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए कि माँ का जबा माँ का जबा माँ का जबू। जी माँ का जब इसका क्या माना करेंगे? नहीं झूठ बोला आप एक औरत ने। जी और माँ का जबू इसका क्या माना करेंगे? माँ कर अबू। नहीं झूठ बोला आप एक मर्द ने। नहीं माँ का जबू। मर्दों ने। इन सब मर्दों ने झूठ बोला, उन सब मर्दों जी ने। नहीं झूठ बोला उन सब मर्दों ने। माँ कजब तुमा ये वाला लफ्ज जिसके एरर है इसका क्या माना होगा? हाँ, नहीं झूठ बोला आप सब। नजर नहीं आ रहा। जी माँ कजब तुमा। माँ नहीं झूठ बोला आप दो मर्दों ने। नहीं दो औरतों ने। मैंने मोहल्लस का पूछा था कि माँ कजब तुमा नहीं झूठ बोला आप दो औरतों ने। अच्छा जी चले। ये अच्छा याद करने का सबक है, जरूरी है इसको कि अच्छे तरीके से याद किया जाए। जी आप दो औरतों ने भी और आप दो मर्दों ने दोनों हो सकते हैं। और माँ का जबा इसका क्या माना होगा? नहीं झूठ बोला उस एक मर्द ने। नहीं माँ का जबा नहीं झूठ बोला उन दो मर्दों ने। दो मर्दों ने। और माँ का बता इसका क्या माना होगा? नहीं झूठ बोला उन दो औरतों ने। बहुत अच्छा बिल्कुल ठीक है। और पहला आपका जो है तुक्का तीर बन गया और सीधा सीधा लगा टाइम जगह पे। जी बाकी इसको दोहरा लीजिएगा अच्छे तरीके से माजी मनफी, ताकि आगे भी सबक आसान हो। अब आते हैं आज मुजारे की तरफ। इनपरफेक्ट टेंस। सबसे पहले कि मुजारे मनफी के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे। तो वो मुजारे पे जो मुजारे मनफी कहेंगे किसे? मुजारे मनफी जिसके शुरू में हरफ नफी हो वो मुजारे मनफी कहलाएगा। जिस मुजारे के शुरू में भी हरफ नफी हो। हरफ नफी मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन मुजारे की नफी के लिए अक्सर ला, यानी मुजारे की नफी के लिए ला आता है। ये ला, लाम अलिफ ला। और लाम शॉर्ट नहीं, अगर वो पढ़ेंगे वो ताकीद के लिए आता है। अगर यहाँ अलिफ ना हो लाम जबर ला पढ़े, ला अदरिब तो इसका मतलब मैं जरूर मारूं। और ला फिर मैं जरूर माफ करूंगा। लेकिन लाम के बाद अलिफ आ जाए ला तो इसका मतलब नहीं, ला अगफिरु मैं माफ नहीं करता हूँ। और कभी कभी माँ आ जाता है तो माँ का इस्तेमाल बहुत कम, यानी क्योंकि माँ असल माजी के लिए है। जी तो उसके लिए मिसालें कि असल तो ला आता है लेकिन कभी कभी माँ भी आ जाता है मुजारे मनफी के लिए। अक्सर ला की मिसाल वलाकिन लेकिन, ला यशउरून ला यशउरु ला यशउरानी ला यशउरूना। शारा यशउर माना समझ रखना, शऊर रखना, फहम रखना। तो ला यशउरून वो शऊर नहीं रखते। इन्नी बेशक मैं, आलमू जानता हूँ, आलमू आलिम यालमू से अस्माउ की तरह आलमू मैं जानता हूँ। माँ वो चीज ला तालमून यहाँ आ जाएगा। अगर सिर्फ होता तालमून तो इधर करते कि आप जानते हैं। अबे ला तो ला तालमून आप नहीं जानते, मैं जानता हूँ माँ वो ला तालमून जो तुम नहीं जानते। का कभी कभी माँ भी आ जाती है मुजारे मनफी के लिए, जैसे वमा यकफुरु बिहा। मा यकफुरु बमाना है ला यकफुरु नहीं इनकार करता
बेहा उसका। तो माँ ये ला की जगह पर इस्तेमाल हुए, नहीं के माने नहीं, इनकार करते उसका। आगे वमा यशउरून, ला यशउरून मा यशउरून दोनों का माना है कि नहीं शऊर रखते वो सब। तो यहाँ ला का इस्तेमाल हुआ या माँ का, बाकी माने के लिहाज से दोनों एक ही। मुजारे मनफी का इशारा जेल में दी गई तस्वीर के मुताबिक करेंगे, और वो तस्वीर क्या है, ये है कि यहाँ से ये ऊपर। नहीं ठीक है, माजी के लिए हमने यहाँ किया है, मुजारे के लिए हम यहाँ करेंगे। जी ये मुजारे मनफी यहाँ। जी, तो ये माजी मनफी का इशारा था। अब हम मुजारे मनफी की गिरदान पढ़ेंगे, लेकिन देख लीजिएगा ला यगज़िबु से हम गिरदान पढ़ रहे हैं, तो मुजारे और इसमें कोई फर्क नहीं है, सिर्फ ला लगा दिया है। बाकी जैसे गिरदानें हमने पहले पढ़ी उसी तरह मुजारे मनफी सच्ची तौबा निदामत इस्तिगफार इस्तिकामत, क्योंकि ला यगज़िबु से यही आता है, और इस वक्त ये गुनाह बहुत ज्यादा हो रहा है, इसलिए इसके साथ बार बार ये लिखिए कि जब मैं कहें मैं और आप पढ़ूं तो साथ हमारे जहन में हो। अच्छा, इसमें क्या तब्दीली है? कोई भी नहीं। अगर ला को थोड़ी देर के लिए ना पढ़े तो इसमें और मुजारे जो हम पढ़ चुके हैं क्या फर्क है? कोई भी नहीं। देखिए यकदिबु, इशारा अगर करेंगे यकदिबु, यकदिबानी, यकदिबूना, तीन आ गए ना। जैसे यगफिरु, यगफिरानी, यगफिरूना, बिल्कुल इस तरीके से पढ़ा। तकदिबु, तकदिबानी, तकदिबूना, गौर से देखें। तकदिबु, तकदिबानी, तकदिबूना, तगफिरु, तगफिरानी, तगफिरूना, अकदिबु, नकदिबु, अगफिरु, नगफिरु हमने पढ़ा। मोनस के सीगों को आप गौर से देखें। तकदिबु, तकदिबानी, यकदिबना, जैसे हमने पढ़ा है तगफिरु, तगफिरानी, यगफिरना, तकदिबीना, तकदिबानी, तकदिबना, जैसे तगफिरीना, तगफिरानी, तगफिरना, अकदिबु, नकदिबु, अगफिरु, नगफिरु, बिल्कुल सेम। वो है कि अब मुश्किल नहीं है, अब लगाना हमने क्या है, और कोई तब्दीली नहीं है, सिर्फ ला लगा देना है और माने में नहीं का माना आ जाए। अब यकदिबु का माना था वो झूठ बोलता है, तो अब हम पढ़ेंगे ला यकदिबु, वो झूठ नहीं बोलता है। तकदिबु, वो झूठ बोलती है, और ला तकदिबु, वो झूठ नहीं बोलती है। तो माना सिर्फ मुस्बत से मनफी में तब्दील हो जाएगा, माना मुस्बत से मनफी में तब्दील हो जाएगा, बाकी कोई उसमें फर्क नहीं है, बाकी वही है जैसे हमने पढ़ा है। तो अब मुजारे के अंदर सिर्फ ला लगा देंगे और उसके साथ साथ जो है माना तब्दील हो जाएगा मुस्बत से मनफी में। जी, तो एक मरतबा गिरदान पढ़िएगा मेरे साथ, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा, सिर्फ ला लगाने हैं आपने। झूठ नहीं बोलता वो एक मर्द, ला यकज़िबु, झूठ नहीं बोलते वो दो मर्द, ला यकज़िबानी, झूठ नहीं बोलते वो सब मर्द, ला यकज़िबूना, झूठ नहीं बोलते आप एक मर्द, ला तकज़िबु, झूठ नहीं बोलते आप दो मर्द, ला तकज़िबानी, झूठ नहीं बोलते आप सब मर्द, ला तकज़िबूना, झूठ नहीं बोलता हूं मैं एक मर्द, ला अकज़िबु, झूठ नहीं बोलते हम सब मर्द। ला तकज़िबु। जी, अब बिल्कुल आसान के दाने, सिर्फ हमने नई चीज उसमें ला लगा दिया है, और माने में सिर्फ हमने मुस्बत से मनफी में कर दिया है, बाकी और कोई नहीं है। जी, मोनस इसी तरीके से झूठ नहीं बोलती है वो एक औरत, ला तकज़िबु, झूठ नहीं बोलती है वो दो औरतें, ला तकज़िबानी, झूठ नहीं बोलती है वो सब औरतें, ला झूठ नहीं। यकज़िबना, जी, ला यकदिबना, झूठ नहीं बोलती है आप एक औरत, झूठ नहीं बोलती हैं आप एक औरत, झूठ नहीं बोलती हैं वो दो औरतें, ला तकज़िबानी, झूठ नहीं बोलती हैं वो सब औरतें, ला यकज़िबना, झूठ नहीं बोलती है आप एक औरत, ला तकज़िबीना, झूठ नहीं बोलती हैं आप दो औरतें, ला तकज़िबानी, झूठ नहीं बोलती हैं आप सब औरतें, ला तकज़िबना, झूठ नहीं बोलती हूँ मैं एक औरत, ला अकज़िबु,
झूठ नहीं बोलती, हम सब औरतें। ला नक्ज़िबु, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक दे और इस पर इस्तिकामत दे कि हमारी जबान से सिद्क और सच्चाई जारी हो जाए, ना कि झूठ। वरना आज हालत हमारी ऐसी है कि जैसे एक अंग्रेज ने मुत्तहदा हिंदुस्तान के दौर में कहा था कि इस्लाम जीत गया, मुसलमान हार गए। और आज यही है, इस्लाम तो जीता ही हुआ है लेकिन मुसलमान हारे हुए हैं। इसकी वजह से अमानत, दयानत, बहुत सी चीजें हैं जिसकी बहुत शिद्दत से जरूरत है, लेकिन हमारे यहाँ उसकी बहुत ज्यादा कमी है। और मशहूर वाकया है कि हज़रत मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन रहमतुल्लाह रहमतुम वासिया का कि मुत्तहदा हिंदुस्तान के दौर में किताबों में अक्सर में उनको नकल किया जाता है कि एक देहात में जो है हिंदुओं और मुसलमानों का आपस में एक प्लाट पर जो है इख्तिलाफ हो गया। हिंदू कहते थे ये हमारी प्रॉपर्टी है, और मुसलमान कहते थे ये हमारी प्रॉपर्टी है, हमारी मिल्कियत है। खैर बात बढ़ते बढ़ते यहाँ तक कि उसको मजहबी रंग दे दिया गया। तो मुसलमानों ने कहा कि भाई अगर ये प्लाट आ गया तो अब ये मस्जिद के लिए वक़्फ है, तो अब उसको मस्जिद का नाम दे दिया गया। तो अब जरा वो उसकी और ही सूरत बन गई। हिंदुओं ने कहा कि नहीं, ये जगह हमारी, अगर आप ये लेनी है हर सूरत में लेंगे तो यहाँ जो है वो अपना वो बनाएंगे, माबूद खाना बनाएंगे जो इबादत की जगह उनकी बीवी वगैरह के लिए। तो अब उस सूरत ने बड़ी गंभीर की कि अब क्योंकि ये शिद्दत से मजहबी सूरत अख्तियार करेंगे, तो अंग्रेज बेचारा भी बड़ा परेशान, वो जज के अब इनके दरमियान फैसला कैसे किया जाए, कोई रिटर्न तो उनके पास देखिए वो है नहीं। फिर आखिर वो तंग हो तो उन्होंने कहा ऐसे करें कि आप जो मेडिएशन करवाएं, कोई सालिस मुकर्रर कर दें, कोई ऐसा अफराद के जिस पर आप दोनों को लोगों को, दोनों टीमों को, दोनों ग्रुपों को इत्तेफाक हो, तो कोई नाम लिख कर दे। तो हिंदुओं ने भी कोई नाम लिख के दिया, मुसलमानों में दिया। तो जब उस जज के पास नाम आया तो उनमें एक नाम मुश्तरका था कि जो हिंदुओं के पास भी लिखा हुआ था, जो मुसलमानों के पास भी था। तो वो बड़े शौक हुए कि यार ये चलो, और उसने कहा एक मसला तो हल हो गया कि एक बंदे पर तो ये दोनों इत्तेफाक कर दें। हिंदुओं से पूछा कि आपने एक ये नाम लिखा है कि इसको भी सालिस बना लिया जाए, तो क्या इस बंदे का जो फैसला होगा आप मानोगे? उन्होंने कहा बिल्कुल, लिख के दे दो। तो मुसलमानों को कहा, तो उन्होंने कहा बिल्कुल, क्योंकि जिस बंदे का नाम इन्होंने लिखा था वो मुसलमानों का उस वक्त के उस बस्ती का जो है एक बड़ा आलिम दीन था। तो मुसलमान बड़े खुश हुए कि ये तो है ही हमारा बंदा, तो फैसला भी तो हमारे हक में ही होगा। तो हिंदू बड़े परेशान थे, लेकिन उनके पंडित ने नाम लिख के दिया, तो उसने कहा ठीक है, इस बंदे का नाम लिख दे, हम इस पे इत्तेफाक करेंगे। अगरचे आम हिंदुओं को तो शरत सद नहीं था, लेकिन पंडित ने दिया तो वो चुप हो गए। अब हुआ तो जब कासिद ने भेजा मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन के पास बंदा कि आपकी वजह से एक मसला हल हो रहा है, आप अदालत में हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, मैंने जो है ना अंग्रेज क्योंकि काबिज है और उन्होंने मुसलमानों पर बहुत जुल्म और ज्यादतियां की हैं, लिहाजा हम ना इनके कानून और अदालत में जाते हैं ना मानते हैं। खैर उन्होंने कहा कि ऐसा है कि, और दूसरों ने कहा कि मैंने तो कसम भी उठाई कि आप लोगों की शक्ल नहीं देखूंगा कि तुम इतने वो हो, तुमने जो यहाँ हिंदुस्तान में जो जुल्म और वो मचाया है। उन्होंने कहा कि ऐसे कि आप अदालत में पहले आके खड़े हो जाएं और अपना रुख दरवाजे की तरफ रखिएगा, मैं अपने पीछे बालकनी से आऊंगा और जब बैठूंगा तो मैं एक आपसे सवाल करूंगा, आप हाँ और ना में जवाब दीजिएगा, फिर उसके बाद वहीं से आप दरवाजे की तरफ आएं। तो आपकी वजह से एक बड़ा मसला हल हो जाएगा। उन्होंने कहा ठीक है। खैर वो आए, अदालत लगी, बड़ा शदीद दिन दोनों तरफ से कि आज फैसला क्या होने लगा है। सोसाइटी बहुत बढ़ गई थी। तो जब जज ने उससे पूछा कि ये फला फला प्लाट और जगह है जो इस जगह में, इस पर इख्तिलाफ है, मुसलमान कहते हैं कि हमारी मिल्कियत है और हिंदू कहते हैं हमारी मिल्कियत है, आप बताएं ये किसकी मिल्कियत है, आपके पास क्या? और उन्होंने दोनों ने लिख के दिया कि जो आप फैसला करेंगे ये मानेंगे। तो उन्होंने बगैर रुके कह दिया कि मेरे ख्याल में जो मेरे पास है उसके मुताबिक ये जगह हिंदुओं की है। ये कहकर वो चले गए। जज ने फैसला दे दिया कि ये जगह हिंदुओं की है, लिहाजा ये उन्हीं को दी जाएगी। तो मुसलमान बेचारे शदीद गम गुस्से में, उन्होंने कहा मौलवी बिक गया, मौलवी मसलत का शिकार हो गया, मौलवी अंडर प्रेशर हो गया, और बस मौलवी ने कुछ न कुछ माल ले लिया होगा, बहुत सी बातें उनको सुनाई गई। तो अंग्रेज ने उधर एक तारीखी जुमला कहा। अच्छा फिर उसके बाद हुआ, जब जब हिंदू पंडित के बाद गए तो उसने कहा कि जिस मोहम्मदी का एक, यानी जिस मोहम्मद का एक मोहम्मदी और उसका एक उम्मती इतना किरदार का सच्चा और साफ और जबान का पक्का है कि वो झूठ नहीं बोलता, हालांकि उसके पीछे एक बहुत बड़ा प्रेशर था, तो वो खुद जिसके ये मानने वाले हो कितना सच्चा होगा। तो उस पंडित ने कहा कि मैं तो फिर इसके जो नबी जिसको ये मानते उस पर ईमान लाता हूँ।
تو عام کیونکہ ابھی تک کا دور نہیں تھا اس وقت، تو لوگ بھی انہی کے پیچھے چلتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اگر ہندوؤں نے کہا اگر آپ ایمان لاتے تو ہم بھی اس پر ایمان لاتے ہیں۔ تو اس پنڈت نے کلمہ پڑھا، اس کے ساتھ جو باقی آدھی آبادی جو ہندوؤں کی تھی انہوں نے بھی کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہوئے۔ تو پنڈت نے کہا یہی جگہ اس پر مسجد بنے، اس جگہ مسجد بنے گی۔ تو انگریز کو جب یہ بات پہنچی تو اس نے کہا آج اسلام جیت گیا، مسلمان ہار گئے۔ تو آج ہم یہ جھوٹ، امانت، دیانت یہ نہ ہونے کی وجہ سے اور جھوٹ ضرب عام ہونے کی وجہ سے آج جو ہے مسلمان ہارے ہوئے ہیں ہر میدان میں۔ اور اس کے مقابل میں جو جن کو ہم بہت برا والا بھی کہتے ہیں، ان کا کردار، کریکٹر، کام ان کے بہت اچھے اور صاف بالکل کلیئر ہے، وہ کبھی ڈنڈی نہیں مارتے۔ اور ہمارے یہاں کیمرے لگا کے بھی کہتے ہیں کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے، اس کے باوجود ڈنڈی مارتے چھوڑتے نہیں ہیں۔ جی، تو اب ہمارے پاس گردانے ہیں۔ لا یظلم سے ظلمہ ہم پڑھ چکے تھے، ظلم کی سیکھنے، یظلم وہ ظلم کرتا ہے اور لا یظلم وہ ظلم نہیں کرتا ہے۔ جی، تو میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا۔ ظلم نہیں کرتا وہ ایک مرد، لا يظلم، ظلم نہیں کرتے وہ دو مرد، لا يظلمانی، نہیں ظلم کرتے وہ سب مرد، لا يظلمون، ظلم نہیں کرتے آپ ایک مرد، لا تظلموا، ظلم نہیں کرتے آپ دو مرد، لا تظلمانی، ظلم نہیں کرتے آپ سب مرد، لا تظلمون، ظلم نہیں کرتا ہوں میں ایک مرد، لا أظلم، ظلم نہیں کرتے ہم سب مرد۔ لا نظلم، جی، غور سے دیکھیے گا، مؤنث ظلم نہیں کرتی ہے وہ ایک عورت، لا تظلم، ظلم نہیں کرتی ہیں وہ دو عورتیں، لا تظلمانی، ظلم نہیں کرتی ہیں وہ سب عورتیں، لا يظلمن، ظلم نہیں کرتی ہیں آپ ایک عورت، لا تظلمین، ظلم نہیں کرتی ہیں آپ دو عورتیں، لا تظلمانی، ظلم نہیں کرتی ہیں آپ سب عورتیں، لا تظلمن، ظلم نہیں کرتی ہوں میں ایک عورت، لا أظلم، ظلم نہیں کرتی ہیں ہم سب عورتیں۔ لا نظلم، جی، تو یہ پہلا باب تھا ضرب یضرب کے، ظالم یظلم، ظلم کرنا، نہیں ظلم کرتا ہے یا کرے گا وہ ایک مرد، یعنی حال اور مستقبل دونوں کا معنی موجود ہے۔ اب اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ ہمارا سبق پچھلا بھی، کیونکہ مظاہرے اگر کسی کو تھوڑا بہت اوپر نیچے بھی ہوگا تو آپ اچھے طریقے سے یاد ہو رہے ہیں۔ تو کتبہ یکتب، کتبہ لکھا اسے نے، یکتب لکھتا ہے، اکتب لکھو، لا تکتب مت لکھو، کاتبن لکھنے والا، مکتوبن لکھا ہوا، اور اس کے بعد آ گیا ماضی منفی ما کتبہ، اور مضارع آ گیا لا یکتب۔ جی، اب میں عربی الفاظ پڑھوں گا، آپ ترجمہ کیجئے گا۔ لا یکتب، نہیں لکھتا یا لکھے گا وہ ایک مرد، لا یکتبانی، نہیں لکھتا یا نہیں لکھے گا، لکھیں گے وہ دو مرد، لا یکتبون، نہیں لکھتے یا لکھیں گے وہ سب مرد، لا تکتبین، نہیں لکھتی یا لکھیں گی وہ آپ ایک عورت، لا تکتبانی، نہیں لکھتی یا لکھیں گی آپ دو عورتیں، لا تکتبن، نہیں لکھتی یا لکھیں گی آپ سب عورتیں، لا اکتب، نہیں لکھتی میں ایک عورت، لا نکتب۔ نہیں لکھتی ہم سب عورتیں، جی، لا یکتب، لا یکتبانی، لا یکتبون، لا تکتب، لا تکتبانی، لا تکتبون، لا اکتب، لا نکتب۔ آگے مؤنث، لا تکتب، لا تکتبانی، لا یکتبن، لا تکتبین، لا تکتبانی، لا تکتبن، لا اکتب، لا نکتب۔ اس کے بعد آ گیا حافظ یحفظ، حافظ یحفظ، تیسرا باب آ گیا۔ حافظ یاد کیا اس ایک نے یا حفاظت کی اس ایک نے، دونوں معنی۔ یحفظ حفاظت کرتا ہے یا کرے گا، یا یاد کرتا ہے یا کرے گا۔ احفظ، لا تحفظ، حافظ محفوظ، ما حفظ لا يحفظ۔ جی، لا يحفظ کیا معنی کریں گے اس کا؟ نہیں حفاظت کرتا یا کرے گا وہ ایک مرد، اور لا تحفظون، نہیں حفاظت کرتا یا کریں گے آپ سب مرد، آپ سب مرد، اچھا، نہیں حفاظت کرتی ہیں وہ سب عورتیں، اس کے لیے کیا لفظ ہوگا؟ لا یحفظن، جی، بہت اچھا، لا یحفظن یہ ہے۔ اور آپ سب مرد حفاظت نہیں کرتے ہیں، اس کے لیے کیا لفظ آئے گا؟ لا تحفظون،
لا تحفظون، بہت اچھا. تو اس طریقے سے اس کو اچھی طریقے سے پڑھیے گا، مضارع کی گردان بھی یاد ہو جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ مضارع منفی کی بھی. جی آخری لفظ ہمارے پاس چوتھا باب، جمع یجمعو، جمع کرنا. لا یجمعو کیا معنی ہوگا اس کا؟ نہیں جمع کرتا یا کرے گا وہ ایک مرد. جی. اور لا تجمعو؟ نہیں جمع کرتی یا کرے گی وہ ایک عورت. آسان گردان ہے، غور سے سنیے گا. لا یجمعو، لا یجمعان، لا یجمعون، لا تجمعو، لا تجمعانی، لا تجمعون، لا اجمعو، لا نجمعو، لا تجمعو، لا تجمعانی، لا یجمعن، لا تجمعین، لا تجمعانی، لا تجمعن، لا اجمعو، لا نجمعو. ذہن میں رکھیے گا کہ اب جلد ہی ہماری جو ہے اس میں ٹیسٹ بھی ہونے والا ہے، کیونکہ آج یہ سبق ہمارا ماضی کا مضارع منفی کا ختم ہو رہا ہے، لیکن ٹیسٹ ماضی منفی کا مضارع منفی کا شاید شامل ہو جائے، لیکن پہلی 6 بنیادی گردانوں کا ہوگا انشاءاللہ جلد ہی. ماضی کی نفی کے لیے ما آتا ہے، جیسے اب ایک مرتبہ سبق کو ریوائز کر رہے ہیں. ماضی کی نفی کے لیے اکثر ما آتا ہے، جیسے وما ظالم، اور نہیں ظلم کیا ہم ان پر، اللہ اللہ نے. اور مضارع کی نفی کے لیے کبھی کبھی ما آ جاتا ہے، جیسے وما يخدعون الا انفسهم، اور نہیں دھوکا، خدع یخدع، خدع کہتے ہیں دھوکا دینے کو. ما يخدعون نہیں دھوکا دیا انہوں نے، الا انفسهم مگر اپنے آپ کو. مضارع کی نفی کے لیے آ جائے، جیسے ولا يظلم ربك احد، ولا يظلم اور نہیں ظلم کرتا، ربک آپ کا رب، احدن کسی پر بھی. اور ماضی کی نفی کے لیے لا آ جائے، جیسے فلا صدق ولا صلی، یہ پہلے گزر چکی ہے کہ نہیں اس نے سچ بولا اور نہیں اس نے نماز پڑھی، نہ سچ بولا اور نہ نماز پڑھی ہے. مضارع منفی کے لیے لا آتا ہے اکثر طور پر، جیسے ولا يكلم الله ولا ينظر اليهم ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن. اب لا استعمال ہوا ہے مضارع منفی کے لیے. مضارع کی نفی کے لیے اکثر لا استعمال ہوتا ہے. ولا يكلم، لا کلم، لا یکلم نہیں کلام کریں گے، ہم ان کے ساتھ، اللہ اللہ، ولا ينظر اور نہ دیکھیں گے، الیہم ان کی طرف. یہ قیامت کی بات ہو رہی ہے، حشر کی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن میرا اور آپ کا، ہر مسلمان کا آسان کرے، کہ جب اس دن ہر ایک اس رحمت کا محتاج ہوگا اور وہ کہے گا کہ اللہ آج اپنی رحمت کے ساتھ ہماری طرف متوجہ ہو اور رحمت کا کلام کر. تو یہ رحمت کے کلام اور رحمت کی نظر سے مراد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن سے نہ تو رحمت سے بات کی جائے گی، مہربانی اور شفقت سے بات ہوگی، اور نہ شفقت اور مہربانی اور کرم والی نظر ہوگی. یہ کہا کہ نہ اللہ تبارک تعالیٰ کلام کریں گے، ہاں سخت کلام ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان بندوں میں شمار کرے جن کے ساتھ اللہ اپنی شفقت والا کلام کرے. ولا یسرقن ولا یزنین ولا یقتلن، یہ خواتین سے جب بیعت لی جائے تو اس وقت یہ الفاظ استعمال کیے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب خواتین سے جو ہے بیعت لیتے تھے تو وہ 3 چیزیں اس میں لازمی طور تھی. ایک، لا یسرقن چوری نہیں کریں گی، کیونکہ اکثر جو ہے خاوند کے پیسوں میں گڑبڑ کر دیتی تھی. ولا یزنین اور زنا نہیں کریں گی، ولا یقتلن اور نہ قتل کریں گی، وہ اپنے بچوں کو قتل کر دیتی تھی. جی اس کے آج مختلف قسمیں ہیں. جی مزید کچھ مثالیں ہیں مضارع منفی کی. جی مضارع منفی کی، ولیکن لا یشعرون یہ گزر چکی ہے. لا یشعر، لا یشعران، لا یشعرون وہ شعور نہیں رکھتے. لا یشعرون وہ شعور نہیں رکھتے، وہ سمجھ نہیں رکھتے. وَإِذْ اور جب، اخذنا ہم نے لیا، اخذنا ہم نے لیا، میثاقکم پکا وعدہ، کم تم سے، لا تسویون کس چیز کا، لا تسویکو، لا تسویکان، لا تسویکون، لا تغفرو کی طرح ہے، لا تظلمون، لا تسویکون تم نہیں باؤ گے، دماءکم اپنا خون، تمہارا اپنا خون نہیں باؤ گے. تو صفا کا یسفکو، غفر یغفر کی طرح ہے، یا ظالم یظلم. لا تسفکو نہیں بہاؤ گے آپ ایک، اور لا تسفکون تم سب نہیں. لا یملکون لانفسهم نفع ولا ضرا، لا یملکو، لا یملکان، لا یملکون نہیں ملکیت رکھتے وہ، لانفسهم اپنی جانوں کے لیے بھی، ذرا بر نفع اور نقصان دینے کی. تو لا یملک، ملکا یملک، ضرب یضرب سے. لا ینقصو، نقص ینقصو، نصر ینصر کی طرح.
لا ينقصو لا ينقصان لا ينقصون نہیں توڑتے وہ المیثاق معاہدہ وعدہ. جی مضارع منفی کے مزید مثالیں لا يخلقون شيئا لا يخلق لا يخلقان لا يخلقون. خلق یخلق پیدا کرنا تو لا یخلقون نہیں وہ پیدا کرتے شیئن ذرا سی چیز پہ. لا تسمعوا فیہا لاغیہ لا تسمعوا لا تسمعوا نہیں سنیں گے نہیں سنو گے آپ فیہا اس میں لاغیہ کوئی لغو بات کوئی فضول بات تو لا تسمعوا. لا يعلمهم اللہ لا يعلمهم الا اللہ لا يعلم نہیں جانتا ہم ان کو الا اللہ مگر اللہ جانتے ہیں. ولا ينظر الیہم یوم القیامہ اور نہیں دیکھیں گے ان کی طرف ينظر گزر چکا ہے قیامت کے دن. بھئی یہ 2-3 مثالیں ہیں. اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون غائب کے سیغے ہیں. اولو کانوا کیا یہ نہیں لا یملکون نہیں وہ ملکیت رکھتے شیئن کسی چیز کی یملکون گزر چکا ملکیت رکھنا ولا یعقلون اور نہ ہی عقل رکھتے ہیں. لا یعقلون لا یعقلان لا یعقلون نہ وہ عقل رکھتے ہیں. ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا ما وہ چیز لا یسمع نہیں وہ سنتے ولا یبصر اور نہ وہ دیکھ سکتے ہیں ولا یغنی اور نہ وہ فائدہ دے سکتے ہیں عین کا آپ کو شیئن ذرا بھر. حاضر کی مثالیں قولا کا انی پڑھ چکے ہم بے شک میں اعلم جانتا ہوں ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے. لا تعلمون لا تعلمون ولا تعلمون من عمل الا كنا عليكم شهودا دونوں ایک سیگے ہیں اور پہلے بھی گزر چکا ہے. یہ لا يعلم لا يعلمان لا يعلمون لا تعلم لا تعلمان لا تعلمون نہیں تم جانتے من عمل الا مگر كنا علیکم ہم ہیں تمہارے اوپر شہودہ گواہ. متکلم کی مثالیں ہیں لا اعبد اکثر لا اعبد میں نہیں عبادت کرتا ما ان کی تعبدون جن کی تم عبادت کرتے ہو. ولا اعلم لا اعلم میں نہیں جانتا الغیبہ غیب کی بات ولا اقول اور نہ میں کہتا ہوں انی کہ بے شک میں ملک فرشتہ ہوں. جمع متکلم کی مثال لا نسأل لا نسأل سأل یسأل سوال کرنا لا نسأل میں سوال نہیں ہم سوال نہیں کرتے کا آپ سے رزقن رزق کا نحنو ہم نرزقو رزق دیتے ہیں کا آپ رزق یرزقو یہ رزق یرزقو نصر یرزقو. ام یحسبون کیا وہ گمان کرتے ہیں یحسبون ان بے شک ہم لا نسمعو کہ ہم نہیں سنتے سرهم ان کی خفیہ باتوں کو ونجواہم اور ان کی ظاہری باتوں کو سرگوشیوں کو. جی الحمدللہ یہ ہمارا مضارع منفی کا سبق مکمل ہوا. بس آخری آیت ہے من شکر شکر کی طرح من وہ شکر جس نے شکر ادا کیا فإنما بس بے شک یشکر لنفسی اس کا یہ شکر اپنی ذات کے لیے ومن کفر اور جس نے اللہ کی نعمتوں کا کفران کیا ناشکری کی فإن ربی بے شک میرا رب غنی غنی ہے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے تیرے شکر کی ضرورت نہیں ہے کریم اور بڑا کرم والا ہے تو تیرا شکر تجھے فائدہ دے گا انسان شکر ادا کر. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. آپ خوب اس سبق کو دہرا لیجئے گا یہ بہت اہم سبق ہے مضارع منفی کا. اس کے ساتھ ماضی منفی مضارع منفی